हज़ारों लाखों कश्मीरी शहीद हुए हैं उसी स्ट्रगल में। फिर अब जो कुछ 78 दिन से गजा में और अल-कुद्स में हो रहा है, तो जाहिर है कि हम सबके दिल बहुत अफसरदा हैं। लेकिन एक बात हम सबको समझने की ज़रूरत है, आप शायद वो समझ गए हैं, वो ये है कि महकूम और कमज़ोर कौमें उनको कभी हुकूक नहीं मिलते, और अब जब तक इकोनॉमिकली हर लिहाज से आप अपने आप को खुद कफील नहीं कर लेते, फाइनेंशियली अगर आप अपने पैरों पे नहीं खड़े, सो बेगर इज नॉट अ चूजर, तो फिर ये नहीं हो सकता कि आपके मुतालबात तस्लीम किए जाएं। पूरा पाकिस्तान अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ खड़ा है। ईरान से हमारा जो रिश्ता है वो उससे भी ज़्यादा कदीम है। 1400 साल का रिश्ता है जो सारे मुसलमानों से हम बंधे हुए हैं। लेकिन अब ईरान से खुसूसी रिश्ता ये है कि हमारी तो ज़बान भी जो है वो फारसी के बदन से पैदा हुई है, उर्दू, और फिर एक बहुत लंबा चौड़ा एक तहजीबी और एक सकाफती ताल्लुक़ हमारा ईरान के साथ है, जिसको हम वैल्यू करते हैं। मुश्किल हालात में हमेशा ईरान ने हमारा साथ भी दिया है, आज भी देने को तैयार है। अल्लाह करे कि ऐसी सूरत हाल पे हों कि जब मुस्लिम उम्मा खुद अपने पैरों पे खड़ी हो और खुद इंडिपेंडेंटली अपनी पॉलिसीज़ बना सकती हो, तो सूरत हाल काफ़ी बेहतर हो जाएगी। आप वो वीडियोस देख नहीं सकते जो गजा में जो छोटे छोटे मासूम बच्चे और औरतें जिस तरह से शहीद हो रही हैं, इसके बावजूद उनकी हिम्मत को सलाम है, उनके जज्बे को सलाम है। और अल जज़ीरा ज़्यादा दिखाता है, बाकी चैनल कम दिखाते हैं, तो अगर वो आप देख लें तो फिर आप सो नहीं सकते। ये इजराइल ने और उसके जो भी उसके पस पर्दा कुव्वतें हैं, उन्होंने एक ऐसा दहशतगर्दी का बाजार गर्म किया है कि जिसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती, और उसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। मैं सलाम पेश करता हूँ उन सारे शहीदों को और उनकी फैमिलियों को और उनके कुंबों को कि वो किसी भी तौर पे सरेंडर नहीं कर रहे और अपने हुकूक के लिए मुसलसल जद्दोजहद कर रहे हैं। पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान के अवाम मुकम्मल तौर पे उनके साथ हैं। आप आगा हसन नूरियान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जितने हमारे बड़े स्कॉलर्स यहाँ हैं, बिजनेसमैन हैं, जितने भी हैं, आप सबका मैं शुक्रगुजार हूँ कि आज हमने जो यकजहती के मौके पे आप सब यहाँ तशरीफ़ लाए, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम तमाम मेहमान जो यहाँ पे मौजूद हैं, ख़ास तौर पर उलमाए कराम, मीडिया से जुड़ी हुई तमाम शख्सियात, यूनिवर्सिटीज़ और मुख्तलिफ़ इल्मी मराकज़ से तशरीफ़ लाई हुए तमाम अफराद, और उसके साथ साथ जमहूरियत इस्लामी ईरान के जितने भी लोग यहाँ पे मौजूद हैं, हम भूल किया और आपने अपने कीमती वक्त में से कुछ लम्हे निकाल कर आप यहाँ तशरीफ़ लाए। इस लिहाज से इस ख़ास दिन पे हम आप सबका शुक्रिया अदा करते हैं। اجازه میخوام که از هیچ شخصیت بزرگواری اسم نبرم، چون الحمدلله همه دوستان مهمانان ما از فریختگان هستند و عزیز ما هستند و امید و قصد این که اطاله کلام بشه و وقت شما عزیزان رو بگیرم هم ندارم. میں چونکہ وقت بہت کم ہے، اس لیے آپ تمام احباب کا ون بائی ون ذکر کیے بنا، آپ کے نام لیے بنا میں جلدی سے اپنی بات کو آگے بڑھانا چاہوں گا۔ در ابتدای کلام با توجه به که امروز 20 جمادی الثانی هست، سال روز ولادت مبارک و فرخنده حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها، این مناسبت رو به همه شما عزیزان تبریک عرض میکنم. سب سے پہلے میں تمام احباب کی خدمت میں جناب حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی
روز ولادت باسعادت کی مناسبت سے ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں۔ همچنین 20 جمادی الثانی سال روز ولادت بنیانگذار فقید جمهوری اسلامی ایران حضرت امام خمینی هم هست و این تقارن رو ما به نیکی و میمنت میگیریم. اسی طرح آج کا دن ایک اور خصوصیت بھی رکھتا ہے، اور وہ خصوصیت یہ ہے کہ جمہوری اسلامی ایران کے بانی، انقلاب اسلامی ایران کے بانی حضرت امام خمینی علیہ الرضوان کا یوم ولادت بھی 20 جمادی الثانی ہے، اور ان دو مناسبتوں کو اکٹھا ہونے کو ہم بہت مبارک شمار کرتے ہیں۔ مناسبت ویژه دیگر ما 4مین سالگرد شهادت سردار رشید اسلام شهید پاسدار سردار حاج قاسم سلیمانی است که به نام روز جهانی مقاومت نامگذاری شده. آج کے دن کی ایک اور خصوصیت یہ ہے کہ آج اسلام کے عظیم مجاہد بریگیڈیئر جنرل حاج قاسم سلیمانی کی شہادت کو 4 سال گزر چکے ہیں، آج 4تھی برسی ہے، اور آج کے دن کو عالمی مزاحمتی دن کے عنوان سے بھی یاد کیا گیا ہے۔ خدمات شهید سلیمانی در زمینه مبارزه با تروریسم به ویژه داعش و مبارزات ایشان در حمایت از فلسطین رمز محبوبیت ایشان در قلوب آزادی خواهان به ویژه مردم مسلمان در منطقه غرب آسیا است. شہید حاج قاسم سلیمانی کی خدمات کو خاص طور پر دہشت گردی کے خلاف مزاحمت اور پھر فلسطین کے مظلوم لوگوں کی حمایت کے عنوان سے یاد رکھا جائے گا، اور یہی ان کی خدمات و ان کی محنت و ان کی مجاہدت تھی کہ جس کی وجہ سے دنیا بھر کے آزادی کے چاہنے والے لوگ اور خاص طور پر مغربی ایشیا کے لوگوں کے دلوں میں حاج قاسم سلیمانی گھر کر چکے ہیں۔ اسماعیل هنیه رهبر حماس در مراسم تشییع جنازه تاریخی سردار در تهران از ایشان به عنوان شهید القدس نام برد و امسال در 4مین سالگرد این قهرمان بزرگ و نامدار ایرانی مراسم‌های متعددی تحت عنوان